लगन ये एक जज्बे की ही एक फॉर्म है। शौक ये भी एक जज्बे की एक ब्रांच है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आसिफ रज़ा कास और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं राइटर्स क्लब। दोस्तों, आज मैं जिस आज मैंने जिस टॉपिक का इंतखाब किया है उसका नाम है जज्बा। जज्बा कैसा फितरी अमल है जो हमारे अंदर हर वक्त मौजूद रहता है, सिर्फ उसकी नौइयत चेंज होती रहती है और हम अपने आप को जिस काम को करने के लिए तैयार करते हैं या मंसूबाबंदी करते हैं, वो उसी पहलू को लेके हमारे ख्यालात में, हमारे काम करने के अंदाज में और हमारे अमल पर वो पूरी तरह से असरअंदाज होता है। कोई भी काम बगैर जज्बे के अगर किया जाए तो आप यकीन जाने कामयाबी के लिए जज्बे का होना बिल्कुल वैसे ही ज़रूरी है जैसे आप अगर आप पेंटिंग करना चाहते हैं तो आपके पास ब्रश हो, पेंट्स हो। बगैर पेंट्स के पेंटिंग नहीं होती। आप पेंसिल से कर सकते हैं लेकिन वो एक डिफरेंट मीडियम होगा। लेकिन अगर आप ऑयल पेंटिंग करना चाहते हैं या एक्रेलिक पेंटिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको वो उस तरह का मवाद होना ज़रूरी है। तो इसी तरह से हमारी ज़िंदगी में जब हम बात करते हैं किसी अमल की, लगन ये एक जज्बे की ही एक फॉर्म है। शौक ये भी एक जज्बे की एक ब्रांच है। अगर आपके अंदर जज्बा है तो वो जज्बा आपके अंदर यकीनन किसी शौक की वजह से है या हालात, जिस किस्म के हालात आपके इर्द गिर्द हैं उसकी वजह से है। मसलन मैं अगर बात करूं सियासत की, तो सियासत में लीडर तो अपना काम दिखा रहा होता है, लेकिन उस लीडर के मजमे में आने वाले लोगों को वो जज्बा खींच के लाता है, चाहे वो जज्बा सैर व तफरीह का हो या अपने लीडर से मोहब्बत का हो, टाइम गुजारी का हो, या वक्त पास करना चाहते हैं, आपने कहा चलो जलसे में चलते हैं। तो चलें हम शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक, जज्बा। जज्बा मेहनत का हो या हुब्बुल वतनी का, जज्बा जहाद हो या समाजी खिदमत का, नतीजा सबका एक ही है और वो है कामयाबी। क्योंकि जज्बा कामयाबी की सीढ़ी है। हर कामयाब शख्स की तरबियत का बुनियादी पहलू यही होता है। इरादे की पुख्तगी को जज्बा कहते हैं। और जब इरादे कमज़ोर हों और ख्यालात मुनफिस सिमत की रहनुमाई करें तो कौल और फेल में तजाद शुरू हो जाता है। इसकी एक वजह और भी है, जब तरबियत में कमी रह जाए और सही और गलत का फ़र्क वाज़ेह ना हो तो दुनियावी चमक दमक तो इनको मुतासिर कर ही देगी, फिर वही होगा जो आज हमारे मुल्क का अलमिया है। कौल और फेल का तजाद एक बेहतर इंसान, मौजूद शहरी और मुकम्मल मुसलमान बनने की सबसे बड़ी रुकावट है। यानी आप कहते कुछ हैं और करते कुछ, और आप जिंदगी के किसी भी शोबे में हो, ये कौल और फेल का तजाद और आप तरक्की की दौड़ में पीछे रह जाएंगे। ऐसा शख्स ना सिर्फ अपने खानदान बल्कि अपने मुल्क की तरक्की में भी एक रुकावट साबित होता है। मुल्क तरक्की की जानिब बढ़ने के पस्ती की जानिब गिरने लगता है। इस हकीकत का इल्म उस वक्त होता है जब मुल्क किसी बहरान का शिकार होता है, और जब उस आफत का एहसास होता है पानी सर से ऊंचा हो चुका होता है। ऐसे कड़े वक्त में चंद लोगों का ग्रुप सामने आता है और लोगों को इस मुसीबत से छुटकारा दिलाने की कोशिश करता है। कभी कभी अवाम की भरपूर शिरकत से वो जज्बा सामने आता है जो इस जद्दोजहद को इनकलाब में तब्दील कर देता है।
تاریخ میں اس کی کئی مثالیں ہیں. کئی ممالک میں سماجی، معاشرتی اور جغرافیائی تبدیلیاں رونما ہوئیں. ہندوستان کے 2 ٹکڑے ہوئے، پھر پاکستان کے 2 ٹکڑے ہوئے. منافقت سے پاک، سچ اور ایمانداری سے کہی جانے والی بات اثر رکھتی ہے. مساجد سے دی جانے والے خطبے، درسگاہوں میں دی جانے والی تعلیم معاشی برائیوں کو ختم کرنے میں کیوں ناکام ہے؟ آج مشکل کی گھڑی میں لوگ خدا سے مدد مانگنے کے بجائے دوسروں کے آگے کیوں ہاتھ پھیلا رہے ہیں؟ اس مسئلے کا ایک بہترین حل تاریخ پر نظر ڈالیں اور وہی کریں جو ایک ترقی یافتہ قوموں نے کیا. اپنی غلطیوں کو دہرانے سے نقصان دگنا ہو جاتا ہے. تو کیا ہم آئندہ خود کو ٹھیک کر لیں گے اور ملک سے ان برائیوں کا خاتمہ کر لیں گے؟ حالات اور واقعات کو دیکھتے ہوئے تو مشکل لگتا ہے، مگر ایک راستہ ہے کہ ملک سیدھے راستے پہ آ جائے اور ترقی کا نہ رکنے والا عمل شروع ہو جائے. مگر یہ سب کیسے ممکن ہوگا اور یہ عمل کون شروع کرے گا؟ یہ عمل جذبے سے شروع ہوگا اور مجھے اپنے آپ سے شروع کرنا ہوگا اور آپ کو اپنے آپ سے. اب سوال یہ ہے، کیا میرے یا آپ سے اکیلے یہ ممکن ہے؟ تو اس کا جواب میں یہ کہوں گا کہ جب ایک دہشت گرد ایک انجانے جذبہ قربانی سے 100 لوگوں کو نقصان پہنچا سکتا ہے تو ہم اپنے جذبہ ایمانی سے 100 لوگوں کو فائدہ کیوں نہیں پہنچا سکتے؟ اس صحیح اور غلط عمل میں ایک چیز مشترکہ ہے اور وہ ہے جذبہ. آخرکار وہ کیا وجہ ہے کہ 22 کروڑ محنت کش مسلمانوں کا جذبہ ان چند مٹھی بھر دہشت گردوں کے سامنے مان پڑ گیا؟ خیال، ارادہ، جذبہ سوچ کی پیداوار ہے. جب سوچ میں برائی، کرپشن کا ارادہ، دوسروں پر حکومت کرنے کا جذبہ موزن ہو تو پھر سوچ میں غریبوں کا خیال، نیکی کا ارادہ اور ایمان کا جذبہ کہاں سے پیدا ہو؟ یہ بازار میں ملنے والی کوئی چیز تو ہے نہیں کہ جا کے خرید لیں. شاید یہ بھی اسی موقع کے لیے کہا گیا ہے کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال خود اپنی حالت بدلنے کا. آخر میں صرف یہ عرض کروں گا کہ منزل تک پہنچنے کے لیے منزل کا تعین تو بہت ضروری ہے، اور پھر اگر کوئی رہنما مل جائے تو اس تک پہنچنا اور بھی آسان ہو جاتا ہے. راستے کی مشکلات اور کم ہو جاتی ہیں. اگر کوئی ہم سفر بھی مل جائے، ایسے کارواں جن کی باغ ڈور کسی ایماندار، محنتی اور تجربے کار شخص کے ہاتھ میں ہو تو منزل ضرور ملتی ہے، ورنہ راستہ بھٹک کر در بدر کی ٹھوکریں زندگی بھر کا مقدر ضرور بن جاتی ہیں. تو دوستوں، اس کا خلاصہ میں ایسے آپ کو پیش کروں گا کہ اگر ہمارے سوچ میں پختگی ہے، ارادے میں مضبوطی ہے، تو یقیناً ہم کچھ کرنے کا جذبہ ضرور رکھتے ہیں. آپ کچھ بھی کرنے کے قابل ہیں، بشرطے آپ کی سوچ مثبت ہو، آپ کے اندر لگن ہو. بہرحال اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ آپ خوش رہیں، اپنا بہت خیال رکھیں، اپنے بزرگوں کا خیال رکھیں. تو اجازت دیجیے. خدا حافظ. اللہ نگہبان.